बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। खुश नसीब शख्स कौन है? दरूद पाक पढ़ने वाले लोगों के बारे में आज हम एक बड़ा ख़ूबसूरत राज जो है वो आपके साथ बयान करेंगे। और इंशाअल्लाह ताला इन वीडियोस के बनाने का मकसद सिर्फ़ इतना होता है कि आप लोगों के दिलों में दरूद पाक की मोहब्बत के जज्बे को और ज़्यादा मज़ीद बढ़ाया जा सके, ताकि आपकी ज़िंदगी का सिर्फ़ एक ही वजीफ़ा बन जाए और वो है दरूद पाक। और जिसने दरूद शरीफ को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लिया, फिर उसे न तो आखिरत में कोई परेशानी होगी, ना ही इस दुनिया की ज़िंदगी में कोई परेशानी का सामना होगा। ये इंतहाई एक यकीनी बात आपके साथ शेयर की है, क्योंकि जब कुछ चीज़ें आपकी अपनी प्रैक्टिस और एक्सपीरियंस में आती हैं तो आप इतने ही यकीन के साथ इस बात को कर सकते हैं। सबसे पहले हम थोड़ा सा दरूद पाक की अहमियत और फ़जीलत आपके सामने रखेंगे, ताकि आप लोगों के दिलों में मज़ीद दरूद पाक पढ़ने की मोहब्बत पैदा हो। हज़रत शेखुल इस्लाम ख्वाजा मोहम्मद कमरुद्दीन सियालवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मैंने ज़िंदगी भर ऐसे ज़िक्र के मुताल्लिक सोचा है कि जिसमें अल्लाह ताला का भी ज़िक्र हो और उसके महबूब का भी ज़िक्र खैर हो, तो मेरी ज़िंदगी भर की सोचों का जो नतीजा हासिल हुआ वो है दरूद शरीफ। सुबहान अल्लाह। कहते हैं कि जब आपको ऐसा ज़िक्र मिल जाए जिसमें अल्लाह और उसके महबूब दोनों का ज़िक्र मौजूद हो, तो इससे बढ़कर आपको और फिर क्या वजीफ़ा करना चाहिए। इसी तरह से हज़रत शेख शेरावी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि अगर कोई मुसलमान दरूद शरीफ की कदर जान ले तो फिर वो रोज़ाना 1,00,000 मरतबा दरूद शरीफ पढ़ने को भी ज़्यादा न समझेगा। हाँ, बेशक दरूद शरीफ में मोहब्बत है और मोहब्बत की कोई हद नहीं होती और मोहब्बत की प्यास कभी नहीं बुझती, और दरूद शरीफ के अंदर मोहब्बत और रहमत का अजीब निज़ाम कायम है। सुबहान अल्लाह। ये चीज़ें जो हैं हमारे अंदर ना और ज़्यादा शौक़ पैदा करती हैं दरूद पाक पढ़ने की। और आप यकीन करें कि अपनी हर सुबह का आगाज़ जो है ना वो हजूर जान आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पाक का तोहफ़ा पेश करके किया करें। यकीन करें ज़िंदगी इतनी हल्की फुल्की महसूस होगी, इतना खुशगवार दिन का आगाज़ आपका हो जाएगा कि आप सोच भी नहीं सकते। अब हम उस राज की तरफ आते हैं जो दरूद पाक पढ़ने वाले शख्स के बारे में कहते हैं कि खुश नसीब शख्स वो है जो दरूद पाक के सफ़र पर अगर जारी है, तो जो मुस्तकिल मजाजी के साथ दरूद पाक पढ़ता है ना, और बिला नागा पढ़ता है, तादाद की कोई हद मुकर्रर नहीं कि कितना पढ़ रहा है, देखा ये जा रहा है कि रोज़ाना पढ़ रहा है। याद रखिएगा कि जिस बारगाह में आपका दरूद पाक पढ़ना नोट किया जा रहा है, वहीं आपका दरूद पाक का नागा, आपकी गैर हाज़िरियाँ भी नोट की जा रही हैं। इस बात को अगर आप थोड़ा सा जहन में रख लेना, उन लोगों के लिए ये बात बड़ी अहम है जो कहते हैं कि जी हम कंसिस्टेंसी नहीं रख पाते, मुस्तकिल मजाजी हमारे पास मतलब हम नहीं रख सकते। तो अगर वो सिर्फ इतनी सी बात को जहन में रख लेना कि अगर आपके दरूद पाक पढ़ने से रोज़ाना आपकी हाज़िरी शुमार हो रही है आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह अक़दस में, तो फिर आपकी गैर हाज़िरी भी वहाँ लग रही है। तो अगर ये थोड़ा सा एहसास अगर हम जहन में रख लें ना कि हमारी अगर हाज़िरी लगी है तो गैर हाज़िरी नहीं लगनी चाहिए, बेशक हम कम तादाद में पढ़ लें, रोज़ाना पढ़ें, मुस्तकिल मजाजी के साथ पढ़ें, कंसिस्टेंसी रखें अपनी, बेशक कम पढ़ लें, 20 मरतबा मिनिमम
اگر آپ پڑھتے ہیں روزانہ تو کم از کم آپ کی حاضری تو لگ رہی ہے۔ وہ لوگ جو بالکل بگنرز ہیں درود پاک پڑھنے کے، جو اس سفر پر ابھی شروع ہوئے ہیں، جو اپنی زندگی میں آہستہ آہستہ درود پاک کو شامل کرنا چاہ رہے ہیں، تو وہ بڑی آسانی کے ساتھ اپنی اس تعداد کو بڑھا بھی لیں گے اور اپنی مستقل مزاجی کو بھی قائم رکھ سکتے ہیں۔ تو لہٰذا کتنے خوش نصیب ہیں نا وہ لوگ جو بلا ناغہ درود پاک پڑھنے کی سعادت حاصل کر رہے ہیں۔ ان کا نام بلا ناغہ نہیں، بلکہ جب وہ درود پاک پڑھتے ہیں بارگاہ رسالت میں پیش ہوتا ہے۔ تو آپ غور کیجئے گا کہ آپ کا شمار کن لوگوں میں ہو رہا ہے۔ یہ جو چھوٹی چھوٹی باتوں کا سوچ اور خیال اور ایک احساس ہے نا، اس جذبے کا، اس محبت کا، یہ چیز ہی، یہ احساس ہی انسان کو اتنی بلندی پر لے کے جاتا ہے کہ ہمارا دل نہیں کرتا کہ ہمارا کوئی بھی دن جو ہے وہ درود پاک کے پڑھے بغیر گزر جائے۔ اور خوش نصیب شخص ہے بھی وہی جو بلا ناغہ درود پاک پڑھتا ہے۔ یہ چیز بالکل میٹر نہیں کرتی کہ کتنی تعداد میں پڑھ رہا ہے۔ اور اگر میں آپ کو تعداد کا چھوٹا سا راز بتاؤں تو 313 مرتبہ کا جو عدد ہے نا، 313 مرتبہ روزانہ جو شخص پڑھتا ہے درود پاک، چاہے وہ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ لے، اپنی آسانی اپنی سہولت کے ساتھ پڑھ لے، شارٹ صیغے بھی درود پاک کے بے شمار ہیں، آپ ان میں سے کوئی سا بھی درود پاک سلیکٹ کر سکتے ہیں، لیکن روزانہ اگر 313 مرتبہ پڑھتے ہیں نا تو آپ لوگوں کا شمار جو ہے وہ کثرت سے درود پاک پڑھنے والوں میں ہو جاتا ہے۔ یہ ہمارے بزرگان دین اور اکابر دین نے اس بات کو ہم پر واضح کیا ہے کہ 313 مرتبہ پڑھنا کثرت سے پڑھے جانے والا درود پاک شمار ہوتا ہے۔ دیکھیں کتنی سہولت، کتنی آسانی ہو گئی کہ اگر آپ کثرت سے پڑھنے والے بننا چاہتے ہیں، اپنا شمار کروانا چاہتے ہیں، تو 313 مرتبہ تو پڑھنا کوئی مشکل کام نہیں ہے۔ روزانہ فجر کی نماز کے بعد اپنی صبح کا آغاز جو ہے، باقی نماز عبادات کے بعد اگر آپ 313 مرتبہ ادب کے ساتھ درود پاک پڑھ لیتے ہیں، یقین کریں کہ دیکھیں کیفیات ایسی ہو جاتی ہے کہ ہم اس چیز کو جو ہے وہ بیان ہی نہیں کر سکتے۔ لہٰذا اس طرح سے آپ جو ہے وہ اس چیز کو کنسسٹنسی کے ساتھ لے کر چلیں، اور جتنا آپ اس چیز کو مستقل مزاجی کے ساتھ لے کر چلیں گے، انشاءاللہ تعالی آپ کو محسوس ہوگا کہ مستقل مزاجی سے پڑھنے سے آپ کو کس طرح سے فیض ملتا ہے۔ میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ جن کی خوشبو سے مدینے کی گلیاں بسیں، ان کے وجود معطر پر لاکھوں سلام۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد وآلہ وسلم۔